बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे और आपको आपकी मेहनत का सिला मिले। आज हम आपकी जो है ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़ल उसकी तशरीह करेंगे। उसका हम पहला शेर देखते हैं। रुखो ज़ुल्फ़ पर जान खोया किया, अंधेरे उजाले में रोया किया। अब देखें, ये जो पहला शेर होता है, मैंने आप लोगों को पहले भी जो मैंने तशरीहात की हैं गज़लों की, उनमें बताया है कि जो पहला शेर होता है गज़ल का, उसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रतीफ़ होते हैं, उसको मतला कहते हैं। मतला क्या होता है कि ऐसा शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रतीफ़ हों। हम काफ़िया क्या होता है? हम आवाज़ अल्फाज। इसके खोया और रोया ये हम आवाज़ हैं, और जो लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल होता है उसको रदीफ़ कहते हैं। तो जो भी हम तशरीह करते हैं, किसी भी गज़ल की करते हैं, नज़्म की करते हैं, तो सबसे पहले हमने उसके शायर का नाम लिखना होता है। तो इसका हम सबसे पहले जब हम लिखेंगे, शेर लिखेंगे, तशरीह करने लगेंगे, तो हमने पहले लिखना है शायर का नाम ख्वाजा हैदर अली आतिश। फिर हमने उसके बाद उसके जो हैं मुश्किल अल्फाज हैं उनके मानी याद कर लेने हैं। अगर आपको मुश्किल अल्फाज के मानी आते होंगे तो आपको तशरीह जो है वो आसानी से याद हो जाएगी। उसके बाद आपने शायर का जो है वो थोड़ा सा तारुफ लिख देना है। इससे आपका जो पेपर चेक करने वाला होता है उस पर भी आपका अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। तो अब हम पहले इसका देखते हैं मुश्किल अल्फाज। रुख क्या होता है? चेहरा। जुल्फ़ सर के बाल। अंधेरा तारीकी, उजाला रोशनी। जान खोया किया, जान वारना या जान कुर्बान करना। रोया किया यानी आंसू बहाना। अब हम इसमें पहले थोड़ा सा जो है ख्वाजा हैदर अली आतिश के बारे में देख लेते हैं कि आतिश जो थे वो एक कादरुल कलाम शायर थे, गज़ल गोश शायर थे। उनकी गज़ल में तगज़ुल की जो है बेशतर खूबियाँ पाई जाती हैं। उन्हें भी अपने ज़माने के दीगर शोरा की तरह शायरी को शायराना सनाई मरसा कारी अल्फाज की नगीना कारी का शौक़ था। तो उनका जो है कलाम जो है वो फ़ुक्र गना, तवक्कुल, तसव्वुफ़, दुनिया की बेसबाती, ये इनके जो मज़ामीन हैं उनकी गज़ल में पाए जाते हैं। तो हम जो है इसके जो आसान से 2-3 जो लाइनें आप लोगों को आसानी से याद हो सकती हैं आतिश के बारे में, वो आपने लिख देनी है। जैसे आतिश एक कादरुल कलाम शायर थे, उन्हें उर्दू अदब में नहायत आला मकाम हासिल है। ये शेर जो है गज़ल का मतला है, यानी ये वाला, रुखो ज़ुल्फ़ पर जान खोया किया, अंधेरे उजाले में रोया किया। तो ये गज़ल का मतला है। इसमें शायर आतिश कहते हैं कि मैं अपने महबूब के खद्दो खाल में ही खोया रहा। खद्दो खाल होते हैं जो आपके चेहरे के फीचर्स होते हैं, यानी आँखें, होंठ, बाल वगैरह। तो इसकी तारीफ़ में उन्होंने ज़मीन और आसमान के वो कलाबे मिलाते हैं। कलाबे मिलाना होता है बहुत ज़्यादा तारीफ़ करना। वो कहते हैं कि मेरे महबूब का चेहरा रोशन और बाल स्याह घनेरे हैं, मैं इन्हीं में मगन रहा, लेकिन मुझे इस तारीफ़ से कुछ हासिल नहीं हुआ। ये है ना, रुखो ज़ुल्फ़ पर जान को, ज़ुल्फ़ कहते हैं बालों को, रुख चेहरा। वो कहते हैं मेरे महबूब का चेहरा रोशन और बाल स्याह घनेरे हैं, मैं उन्हीं में खोया रहा, है ना, जान खोया किया, लेकिन मुझे इस तारीफ़ से कुछ हासिल नहीं हुआ। इसके बावजूद मैं दिन रात रोता ही रहा, क्योंकि मुझे विसाले यार हासिल ना हुआ, यानी मुझे मेरा महबूब ना मिला, मेरी उससे मुलाकात ना हो सकी, मेरी उम्र यूं ही गुजर गई। मैंने सारी ज़िंदगी जो है वो महबूब की शान में उसकी तारीफ़ें करते हुए अपनी सारी ताकतें खर्च कर दी, लेकिन जवाब में उसने मुझे कभी अच्छा नहीं समझा और मेरे साथ मुरव्वत से वो पेश नहीं आया। उसने मुझे तड़पाने के अलावा कुछ नहीं किया, जिसके नतीजे में मैं सुबह शाम रोता रहा। ये है ना, अंधेरे उजाले में रोया किया। अंधेरा उजाला यानी सुबह शाम में रोता ही रहा। शायर ने अपने महबूब के चेहरे को दिन के उजाले से और उसके बालों को रात की स्याही से तशबीह दी है। कि शायर कहता है कि जो मेरे महबूब के जो बाल हैं वो स्याह घनेरे हैं, यानी रात की तरह स्याह हैं। वो कहते हैं कि मैं अपने महबूब के चेहरे और बालों पर अपनी जान कुर्बान करता रहा और दिन रात इनकी याद में रोता ही रहा। अश्क आँखों में कब नहीं आता, लहू आता है जब नहीं आता। ये आपने इसका हवाले शेर लाजमी याद करना है। शेर नंबर 2 देखें। हमेशा लिखे वस्फ़े दंदाने यार, कलम अपना मोती परोया किया। अब देखें कि इसमें भी जो है पिछले शेर में जो था शायर अपने महबूब के बालों की तारीफ़ कर रहे थे, तो इस शेर में जो है शायर अपने महबूब के दांतों की तारीफ़ कर रहे हैं। हमेशा का मतलब होता है सदा, वस्फ़े दंदाने यार यानी महबूब के दांतों की खूबी, वस्फ़ होता है खूबी, तो दंदाने यार यानी महबूब के दांत। तो इसमें देखें कि आपने पहले वही बताना है। ख्वाजा हैदर अली आतिश के कादरुल कलाम शायर थे, जो हमने पिछले शेर से पहले पढ़ा लिखा था
اس میں پھر اب دیکھیں کہ شاعر نے پہلے شعر میں اپنے محبوب کی زلفوں اور چہرے کی تعریف کی ہے، اور اس شعر میں انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں اپنے محبوب کے دانتوں کو موتیوں سے تشبیہ دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے محبوب کے دانت موتیوں کی طرح چمکدار ہیں، میں نے اپنے محبوب کے دانتوں سے زیادہ خوبصورت دانت کبھی نہیں دیکھے، کہ جب میں اپنے محبوب کے دانتوں کے اوصاف بیان کرتا ہوں تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے میرا قلم موتی پرو رہا ہو۔ یہ ہے نا کہ ہمیشہ لکھے وصف دندان یار، قلم اپنا موتی پرویا کیا، کہ میں نے ان دانتوں کی اتنی تعریف کی اور اتنی عمدہ کی کہ میں جن الفاظ میں ان دانتوں کی تعریف کرتا رہا گویا وہ خود ہی موتی بن گئے۔ دوسرے لفظوں میں جو ہے شاعر اپنے جو کہے ہوئے لفظوں کو موتیوں سے تشبیہ دے رہے ہیں۔ تشبیہ کیا ہوتا ہے کہ کسی ایک لفظ کو کسی خوبی کی وجہ سے دوسری چیز جیسا قرار دینا۔ وہ کہتے ہیں کہ جس طرح کوئی شخص اپنے محبوب کے دانتوں کو موتیوں سے تشبیہ دیتا ہے، اسی طرح میرے شعر جو ہیں وہ موتیوں کی طرح ہیں۔ یوں لگتا ہے میں نے اپنی ساری شاعری اپنے محبوب کے دانتوں کی صفات یعنی خوبیاں بیان کرتے ہوئے کی ہے، یعنی میری ساری شاعری ہی موتیوں کی مانند ہے، اور جب محبوب کے دانتوں کی خوبصورتی بیان کرنے والے الفاظ جو ہیں موتیوں کی طرح پروئے گئے تو پھر ان دانتوں کی خوبصورتی کا کیا عالم ہوگا۔ اب یہاں دیکھیں بہادر شاہ ظفر نے بھی اس مضمون کو کچھ اس طرح بیان کیا ہے، تیرے دندانوں لب نے کر دیا بے قدر عالم میں، گوہر کو، لال کو، یاقوت کو، ہیرے کو، مرجان کو، یعنی یہ سارے جو ہیں یہ مختلف پتھروں کے نام ہیں، قیمتی پتھر ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جو میرے محبوب کے دانت ہیں وہ اس طرح خوبصورت ہیں کہ ان کے سامنے ان کی کوئی حیثیت ان چیزوں کی نہیں رہتی۔ شعر نمبر 3 دیکھیں، کہوں کیا ہوئی عمر کیوں کر بسر، میں جاگا کیا بخت سویا کیا۔ عمر کیا ہوتا ہے؟ زندگی، بسر یعنی گزارنا، بخت سونا یعنی محاورہ ہے، مطلب قسمت خراب ہونا۔ اب شاعر جو ہیں حیدر علی آتش اپنی زندگی کے بارے میں یہ فلسفہ پیش کر رہے ہیں کہ میں ساری عمر اپنی آگاہ رہا، یعنی مجھے ہر چیز کا پتہ تھا۔ انسان کی عمومی حالت یہ ہوتی ہے کہ آخری عمر میں انسان جب پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے کہ اپنی پچھلی گزری ہوئی زندگی کے بارے میں وہ دیکھتا ہے یا سوچتا ہے تو اسے اپنی زندگی کے ضائع یعنی رائے گاہ جانے کا احساس ستاتا ہے، لیکن ناشکرے پن میں وہ اس بات کو نہیں مانتا، وہ اس چیز کی ذمہ داری قبول نہیں کرتا بلکہ اسے بد نصیبی پر محمول کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میری قسمت میں ہی نہیں تھا۔ اردو شاعری میں نصیب کی خرابی کو بہت سے شاعروں نے موضوع بنا کر اپنی عمر ضائع ہونے کی بات کی ہے۔ یہاں اس شعر میں خواجہ حیدر علی آتش بھی اپنی قسمت کا گلہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میری قسمت نے میرا ساتھ نہ دیا، میری قسمت سوئی رہی، میں اپنی آگاہی سے خاطر خواہ فائدہ نہ اٹھا سکا۔ اس کا حوالے شعر دیکھیں، زندگی بیت رہی ہے دانش کوئی بے جرم سزا ہو جیسے۔ اب دیکھیں شاعر کہتے ہیں کہ انسان کوئی بھی کوشش کرے اسے اس وقت تک اس کی کوشش کا پھل نہیں ملتا جب تک اس کی قسمت اس کا ساتھ نہ دے۔ کوشش کرنے کے باوجود بھی شاعر کو سب کچھ حاصل نہ ہو سکا جس کی تمنا وہ اپنے دل میں رکھتا تھا۔ یہاں اپنی وہ ناکامی کا سبب شاعر جو ہے قسمت کو ٹھہرا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑی عجیب بات ہے کہ اگر انسان کا کوئی کام ہو جائے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ میری تدبیر تھی، یہ میری اپنی سوچ کی وجہ سے، یہ میں نے خود کیا، اور اگر کام جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے تو کہتا ہے، اور اگر وہ اس میں ناکام رہتا ہے تو کہتا ہے کہ میری قسمت میں ہی نہیں تھا، یعنی وہ قسمت کا رونا رونے لگتا ہے کہ یہ چیز میری قسمت میں ہی نہیں تھی۔ اسی طرح ایک اور شاعر ہے محمد اصغر قریشی، انہوں نے یوں کہا ہے، جو چل جائے تدبیر ہے، جو ٹل جائے تقدیر ہے، اس بات کو اصغر کیا سمجھے، یہ بات نہیں سمجھانے کی۔ تو یہ جو تھے حیدر علی آتش کی 3 جو اشعار ہیں غزل کی، اس کی ہم نے تشریح کی ہے، امید آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔